अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे गल्फ़ में रोज़ बोलचाल में इस्तेमाल होने वाले कुछ ज़रूरी अरबिक जुमले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं यहाँ नया हूँ, इसको अरबी में कहेंगे अना जदीद हिना। अना जदीद हिना। अना का मतलब मैं, जदीद नया को कहते हैं, और हिना का मतलब यहाँ होता है। अना जदीद हिना, मैं यहाँ नया हूँ। मुझे अरबी नहीं आती या मुझे अरबी नहीं मालूम, इसको कहेंगे अना मा आरफ अरबी। अना मा आरफ अरबी। अना का मतलब मैं, मा का मतलब नहीं, आरफ का मतलब पता या मालूम होता है। अरबी को अरबी ही कहेंगे। अना मा आरफ अरबी, मुझे अरबी नहीं आती। मैं यहाँ पिछले महीने आया था, अरबी में कहेंगे अना जीथिना गबल शहर। अना जीथिना गबल शहर। अना का मतलब मैं, जीत का मतलब आया, हिना का मतलब यहाँ, गबल का मतलब पिछला होता है, और महीने को अरबी में शहर कहते हैं। अना जीत हिना गबल शहर, मैं यहाँ पिछले महीने आया था। वो कल आएगा, अरबी में कहेंगे हुआ बेईजी बुकरा। हुआ बेईजी बुकरा। हुआ का मतलब वो, ईजी का मतलब आना होता है, और बेईजी का मतलब बी लगा है तो वो फ्यूचर को प्रेजेंट कर रहा है, और बुकरा कल को कहते हैं। हुआ बेईजी बुकरा, वो कल आएगा। तुम बीमार लग रहे हो, अरबी में कहेंगे शकलक ताबान इंत। शकलक ताबान इंत। शक्ल का मतलब लुक, और शकलक का मतलब होता है लुक लाइक। ताबान का मतलब बीमार, इंत का मतलब आप या तुम। शकलक ताबान इंत, तुम बीमार लग रहे हो। वो हमेशा ऐसा ही कहता है, अरबी में कहेंगे हुआ दाइमन गुलकिदा। हुआ दाइमन गुलकिदा। हुआ का मतलब वो, दाइमन का मतलब हमेशा, गुल का मतलब कहना या बोलना, और किदा का मतलब होता है ऐसा, ऐसे। हुआ दाइमन गुल किदा, वो हमेशा ऐसा ही कहता है। मैं काम करना चाहता हूँ, अरबी में कहेंगे अना इब्गा सवी शुगुल। अना इब्गा सवी शुगुल। अना का मतलब मैं, इब्गा का मतलब चाहता हूँ या चाहिए या चाहना होता है, सवी का मतलब करना होता है, और काम को शुगुल कहते हैं। अना इब्गा सवी शुगुल, मैं काम करना चाहता हूँ। कोई काम है तो बताओ, या कोई काम है तो बताना, अरबी में कहेंगे लो ऐ शुगुल गुल्ली। लो ऐ शुगुल गुल्ली। लो का मतलब अगर, ऐ का मतलब कोई, शुगुल काम को कहते हैं, गुल का मतलब कहना या बोलना होता है, और गुल्ली का मतलब होता है हमसे कहना। लो ऐ शुगुल गुल्ली, अगर कोई काम है तो बताओ। ये काम बहुत आसान है, अरबी में कहेंगे हादा शुगुल मर्रा सहल। हादा शुगुल मर्रा सहल। हादा का मतलब ये, शुगुल काम को कहते हैं, मर्रा का मतलब बहुत, और आसान को अरबी में सहल कहते हैं। हादा शुगुल मर्रा सहल, ये काम बहुत आसान है। मैं यहाँ 6 महीने से काम करता हूँ, अरबी में कहेंगे अना शुगुल हिना मिन सित्ता शहर। अना शुगुल हिना मिन सित्ता शहर। अना का मतलब मैं, शुगुल काम को कहते हैं, हिना का मतलब यहाँ, मिन का मतलब होता है से, और सित्ता का मतलब 6, और महीने को अरबी में शहर कहते हैं। अना शुगुल हिना मिन सित्ता शहर, मैं यहाँ 6 महीने से काम करता हूँ। यहाँ कोई नहीं है, अरबी में कहेंगे माफ़ी अहद हिना। माफ़ी अहद हिना। माफ़ी का मतलब नहीं है। अहद जब किसी इंसान के बारे में बात करते हैं तो अहद कहते हैं। हिना का मतलब यहाँ होता है। माफ़ी अहद हिना, यहाँ कोई नहीं है। जैसे कहना हो मेरी तनख्वाह बढ़ाओ, अरबी में कहेंगे सवी ज़्यादा रातिब। सवी ज़्यादा रातिब। सवी का मतलब करना या करो, और ज़्यादा का मतलब ज़्यादा ही होता है, और तनख्वाह को अरबी में रातिब कहते हैं। सवी ज़्यादा रातिब, मेरी तनख्वाह बढ़ाओ, अरबी में ऐसे ही कहेंगे सवी ज़्यादा रातिब। अब मैं कहाँ जाऊँ, इसको अरबी में कहेंगे वैन अना रुख अलहिन। वैन अना रुख अलहिन। वैन का मतलब कहाँ, अना का मतलब मैं, रुख का मतलब होता है जाना, अलहिन अभी को कहते हैं। वैन अना रुख अलहिन, मैं अब कहाँ जाऊँ, या आप ऐसे भी कह सकते हैं वैन अरोह अल-आन। वैन अरोह अल-आन। वैन का मतलब कहाँ, रोह का मतलब जाना होता है, और अरोह का मतलब होता है मैं जाऊँ। अल-आन और अलहीन दोनों का मतलब होता है नाउ, अभी। मैं अब कहाँ जाऊँ, वैन अरोह अल-आन। मुझे नहीं मालूम है, अरबी में कहेंगे अना माफ़ी मालूम। अना माफ़ी मालूम। अना का मतलब मैं, माफ़ी का मतलब नहीं है, और पता या मालूम को मालूम ही कहते हैं। अना माफ़ी मालूम, मुझे नहीं पता है। या आप कह सकते हैं मा अदरी। मा अदरी, दोनों का मतलब होगा मुझे नहीं मालूम। या फिर कहना हो मुझे पता है या मुझे मालूम है,
عربی میں کہیں گے انا معلوم. انا معلوم, انا کا مطلب میں, معلوم کا مطلب ہوتا ہے پتہ ہے. انا معلوم مجھے پتہ ہے. یا پھر آپ کہہ سکتے ہیں انا عارف. انا عارف, انا معلوم دونوں کا مطلب ہوگا مجھے پتہ ہے. میں بھی کھا رہا ہوں. عربی میں کہیں گے انا اکل الہن. انا اکل الہن, انا کا مطلب میں, اکل کھانے کو کہتے ہیں, الہن کا مطلب ہوتا ہے ابھی. انا اکل الہن, میں بھی کھانا کھا رہا ہوں. یا آپ کہہ سکتے ہیں اتناول الہن. اتناول الہن, تناول کا مطلب بھی ہوتا ہے کھانا, اور اتناول کا مطلب ہوتا ہے میں کھا رہا ہوں. الہن کا مطلب ابھی. اتناول الہن, میں ابھی کھانا کھا رہا ہوں. میں کل جاؤں گا. عربی میں کہیں گے انا روح بکرا. انا روح بکرا, انا کا مطلب میں, روح کا مطلب جانا ہوتا ہے, اور بکرا کہتے ہیں آنے والے کل کو. انا روح بکرا, میں کل جاؤں گا. یا آپ کہہ سکتے ہیں اروح بکرا. اروح بکرا دونوں کا مطلب ہوگا میں کل جاؤں گا. میں تمہارے پاس آ رہا ہوں. عربی میں کہیں گے انا ایجی اندک. انا ایجی اندک, انا کا مطلب میں, ایجی کا مطلب آنا ہوتا ہے, اندک کا مطلب ہوتا ہے تمہارے پاس. انا ایجی اندک, میں تمہارے پاس آ رہا ہوں. یا صرف اتنا کہہ سکتے ہیں ایجیک. ایجیک, ایجیک کا مطلب بھی ہوتا ہے میں تمہارے پاس آ رہا ہوں. یا پھر کہنا ہو میں تمہارے پاس تھوڑی دیر کے بعد آؤں گا. عربی میں کہیں گے ایجیک بعد شویا. ایجیک بعد شویا, ایجیک کا مطلب ہوتا ہے میں تمہارے پاس آ رہا ہوں, بعد کا مطلب بات, اور شویا کا مطلب ہوتا ہے تھوڑا. ایجیک بعد شویا, میں تمہارے پاس تھوڑی دیر کے بعد آؤں گا. میں تم سے بعد میں بات کرتا ہوں. عربی میں کہیں گے انا کلم بعدین علیک. انا کلم بعدین علیک, انا کا مطلب میں, کلم کا مطلب کہنا یا بولنا ہوتا ہے, بعدین کا مطلب بعد میں, علیک کا مطلب ہوتا ہے آپ سے. انا کلم بعدین علیک, میں تم سے بعد میں بات کرتا ہوں. میں کیسے کہوں یا میں کیسے بولوں. عربی میں کہیں گے کیف انا گل. کیف انا گل, کیف کا مطلب کیسے, انا کا مطلب میں, گل کا مطلب کہنا یا بولنا ہوتا ہے. کیف انا گل, میں کیسے کہوں. میں ابھی آپ کو پیسے بھیجتا ہوں. عربی میں کہیں گے احولک فلوس الان. احولک فلوس الان, حول کا مطلب بھیجنا ہوتا ہے, احولک میں آپ کو بھیجتا ہوں. فلوس پیسوں کو کہتے ہیں. الان یا الہین کا مطلب ہوتا ہے ابھی. احولک فلوس الان, میں ابھی آپ کو پیسے بھیجتا ہوں. تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا. عربی میں کہیں گے لیش ما تکلمنی. لیش ما تکلمنی, لیش کا مطلب کیوں, ما کا مطلب نہیں, کلام کا مطلب کہنا یا بتانا ہوتا ہے. تکلمنی کا مطلب ہوگا تم نے مجھ سے کہا. لیش ما تکلمنی, تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا. کسی سے پوچھنا ہو تم کل آ رہے ہو. عربی میں کہیں گے انتا ایجی بکرا. انتا ایجی بکرا, انتا کا مطلب آپ یا تم, ایجی کا مطلب آنا ہوتا ہے, اور بکرا آنے والے کل کو کہتے ہیں. انتا ایجی بکرا, تم کل آ رہے ہو. یا آپ کہہ سکتے ہیں تیجی بکرا. تیجی بکرا, دونوں کا مطلب یہی ہوگا تم کل آ رہے ہو. تم ایسا مت کرو یا تم ایسا نہیں کرو. عربی میں کہیں گے لا تسوی کدا. لا تسوی کدا, لا کا مطلب نہیں, سوی کا مطلب کرنا ہوتا ہے, تسوی کا مطلب ہوتا ہے تم کرو, کدا کا مطلب ہوتا ہے ایسے. لا تسوی کدا, تم ایسے مت کرو. تم نے کیا کہا. عربی میں کہیں گے ایش کلام انتا. ایش کلام انتا, ایش کا مطلب کیا, کلام کا مطلب کہنا یا بولنا ہوتا ہے, انتا کا مطلب آپ. ایش کلام انتا, تم نے کیا کہا. یا آپ کہہ سکتے ہیں ایش تگول. ایش تگول, ایش کا مطلب کیا, گول کا مطلب بولنا کہنا ہوتا ہے, تگول کا مطلب تم نے کہا. ایش تگول, تم نے کیا کہا. دوستوں ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں. چینل پر اگر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کر لیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے مع السلامہ.